बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैंने आपको कल बताया था कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर इस वक्त दो ही किरदार हैं जो सूरत हाल को किसी भी जानिब लेके जा सकते हैं। एक का नाम डॉक्टर आरिफ अलवी है और दूसरी शख्सियत का नाम इमरान खान है। और जारी बात है, आरिफ अलवी भी जब अपना लीडर इमरान खान को मानते हैं तो हम सादा अल्फाज में कह सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक ही शख्सियत है जो इस वक्त तमाम तर चीजों का मरकज है और उसका नाम है इमरान खान। अब इमरान खान ने 26 तारीख की कॉल दे दी है और 26 तारीख की कॉल के बाद की सूरत हाल आपके सामने रखना चाहता हूं कि ऐवान इक्तदार के अंदर इसकी एक हलचल महसूस की जा रही है। और खासकर जो इमरान खान ने तारीख का तयन किया है, 26 तारीख असल में वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 26 तारीख का मतलब यह है कि आप अंदाजा करें कि आमतौर पे मामूल के मुताबिक खान साहब 26 तारीख को अगर पहुंचते हैं रावलपिंडी के अंदर और अगर वहां से वो लॉन्ग मार्च और रैली का आगाज भी करते हैं, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि आपने आगे जाना है। जिस तरह खान साहब को लाहौर के अंदर शादरा तक पहुंचते हुए और उस दिन दाता साहब तक पहुंचते हुए रात का 1 बज गया था, जो दिन 12 बजे शुरू हुआ था, तो इसका मतलब यह है कि खान साहब 26 और 27 रावलपिंडी से बड़ी मुश्किल से शायद फैजाबाद तक भी मेरा नहीं ख्याल कि चीजें वहां तक जा पाएंगी या फैजाबाद भी क्रॉस कर पाएंगे। अब ऐसे में जो इस सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि हुकूमत बौखला गई है। एक तो आपको याद होगा कि वही मामला जिसके ऊपर इसहाक डार पैगाम लेके सदर के पास गए थे, क्योंकि देखें इनके पास कोई प्लान नहीं है। ये जो कह रहे हैं ना कि जनाब देखें आर्मी चीफ का नाम हम अनाउंस कर देंगे, हम अपॉइंट कर देंगे। अपॉइंट उस वक्त होना है जब सदर ने समरी के ऊपर दस्तखत करने हैं, उससे पहले कोई चीज नहीं हो सकती। मैं एक मिसाल आपके सामने रख देता हूं। ये 26 तारीख को एक समरी भेजते हैं, मैं समरी के मुतालिक भी आपको खबर देने वाला हूं। 26 तारीख को समरी भेजते हैं, सदर 28 तक समरी इसके ऊपर साइन नहीं करते तो ऑफिसर तो रिटायर हो गया है। और अगर आप आसिम मुनीर साहब को आर्मी चीफ लगाना चाहते हैं तो 27 तारीख तक हर कीमत पे उस दिन उनके ऑफिस का टाइम खत्म होने से पहले पहले आपको समरी के ऊपर दस्तखत करवाने हैं। अब असल में खान साहब ने 26 तारीख रखी है, उसके ऊपर सूरत हाल है। और सबसे पहला रद्देमल किसका आया? सबसे पहला रद्देमल मरियम औरंगजेब का आया। वो फरमाती हैं जी 26 तारीख भी गुजर जाएगी अंपायर की उंगली उठे बगैर नहीं। फिलहाल अंपायर की उंगली की जानिब इमरान खान का देखें। अगर इमरान खान ने आज जिस तरह एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर सवालात रखे, एस्टैब्लिशमेंट को कटहरे में खड़ा किया, इमरान खान को तो अंपायर की पता है उंगली नहीं। इमरान खान तो सिर्फ एक बात करे कि साफ शफाफ फौरी इंतखाबात, उसके अलावा कोई मसला नहीं है। अब जो मैं आपको पूरा सिनेरियो आपके सामने रखा कि गेम सारी इमरान खान और आरिफ अलवी के गिर्द घूम रही है। आप अंदाजा करें कि इसहाक डार की मुलाकात भी काम नहीं आई और आज सदर आरिफ अलवी जो हैं वो इमरान इस्माइल साहब से, आमिर कियानी और शीरी मजारी साहिबा से सुबह मिले और उन्होंने नाश्ता किया और क्लाइमेट चेंज की, मौसमियाती तब्दीली की बातें हो रही थी। और उनकी हंसते मुस्कुराते जो तस्वीर आई उसने बहुत सारे इन लोगों के ऊपर इस वक्त बिजलियां गिरा दी हैं और परेशानी बहुत है। अंदाजा करें कि आज जब खान साहब खिताब कर रहे थे तो जारी बात है टीवी चैनल बेशक म्यूट कर रहे थे, लेकिन दिखा जरूर रहे थे। मजबूरी है, इमरान खान को नहीं दिखाएंगे तो टीवी देखेगा कौन? और फिर उसकी भी जरूरत नहीं है। लोग यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, इंस्टा के ऊपर, जो तमाम मीडियम्स अवेलेबल है, वहां लोग हजारों लाखों की तादाद में उनको सुनते हैं। और उस वक्त टोटल 46 लोग जो हैं वो बिलावल भुट्टो जरदारी की पीटीवी के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रहे थे। और ये बिलावल का आज बहुत बड़ी कामयाबी है कि कम से कम उनके वोटर्स या उनको सुनने वाले मरियम औरंगजेब से ज्यादा हैं। मरियम औरंगजेब को 5 लोगों ने सुना था, लेकिन आज 46 लोगों ने सुना। और उस दौरान हुआ क्या है जो मैं आपको सिनेरियो रख रहा हूं उसी तनाजुर के अंदर, वहां पर आज सदर पाकिस्तान को धमकी दी गई है। यह धमकी दी है बिलावल भुट्टो जरदारी ने। बिलावल भुट्टो जरदारी उस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ तैनाती पर सदर ने अगर गड़बड़ की तो नतीजा भुगतना पड़ेगा। सदर के पास आखिरी चांस है। अब इस खबर को यहां रोके, अब वापस वो खबर याद करें जो मैंने आपके सामने रखी थी, जो फवाद चौधरी ने ट्वीट किया था कि आरिफ अलवी जो भी कदम उठाएंगे उस पे उनको इमरान खान की हिमायत हासिल होगी। और मैंने आपको ये बताया था कि आखिर ऐसा क्या कदम उठाने जा रहे हैं आरिफ अलवी साहब
کہ پاکستان تحریک انصاف کو اور بالخصوص فواد چودھری صاحب کو پہلے ہی یہ ٹویٹ کرنا پڑا تاکہ سند رہے، بوقت ضرورت کام آئے، اور یہ یقین رہے کہ یہ عمران خان کے ساتھ مل کے ہوا ہے اور اس قسم کی کوئی صورتحال نہیں ہے جو اس طرف. اب ہوا کیا؟ اب ذرا ایک اور گیم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. گیم یہ ہے کہ جناب آصف زرداری نے گیم کر دیا جی. میں ذرا ارشد چودھری کے ٹویٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ مفاہمت کے بادشاہ نے سیاسی انتشار کا جن بوتل میں بند کر دیا. پی ٹی آئی اسلام آباد میں جلسہ کرے گی، اسمبلیوں میں واپسی کی راہ ہموار، چیف الیکشن کمشنر کی تبدیلی اور انتخابات کی تاریخ کا معاملہ پارلیمنٹ میں طے کیا جائے گا. ذرائع یہ سب جھوٹ ہیں. اس کی وجہ کیا ہے میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ عمران خان تو کہہ رہے ہیں بھائی مجھے موت قبول ہے، میں ان کی برداشت نہیں کر سکتا، اور پھر کیا آصف زرداری اور نواز شریف الیکشن کی تاریخ دیں گے؟ کیا یہ چاہیں گے الیکشن ہو؟ کیا یہ چیف الیکشن کمشنر کو ہٹائیں گے؟ پہلے پتہ ہے عوام ان کے ساتھ نہیں ہے، ووٹ پڑ نہیں رہا، تو جو امید ہے اس کو بھی ختم کر دیں گے. اور تحریک انصاف قومی اسمبلی میں کیوں واپس اس وقت جائے گی؟ حالانکہ میرے خیال سے اسمبلی چھوڑنی نہیں چاہیے تھی، اگر آپ کو بات بتاؤں. اور جس طرح سے تحریک انصاف ان کو کاؤنٹر اسمبلی میں رہ کے کر سکتی تھی وہ کہیں پہ نہیں کیا جا سکتا تھا، لیکن وہ اسمبلی میں جائیں گے تو اب یہ جو کہہ رہے ہیں اسمبلی میں واپس آنا چاہیے، یہی وہاں پہ تابڑ توڑ حملے کریں گے. کیسے؟ آپ کو یاد ہوگا 2014 کے بعد پاکستان تحریک انصاف اسمبلی کے اندر واپس چلی گئی اور وہ خواجہ آصف نے کس قسم کے الفاظ استعمال کیے تھے، تو میرا خیال ہے پاکستان تحریک انصاف کسی قسم کی بھی ایک یہ کام نہیں کرے گی. اور جو بلاول نے دھمکی دی اس کے اوپر جو سب سے بہترین رد عمل تھا وہ فواد چودھری کا رہا. انہوں نے پنجابی کی کہاوت لکھی کہ روندی یارہ نو لے لے نہ بھراواں دے، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہاوت ہے خاتون کے متعلق، وہ نام تو بھائیوں کا لیتی تھی لیکن اپنے چاہنے والوں کو روتی تھی. تو انہوں نے کہا روندی یارہ نو لے لے نہ بھراواں دے، جن سے جھگڑا ہے ان کو سنانے کے لیے صدر کو دھمکی دینا کہاں کی بہادری ہے؟ لگتا ہے اینٹ سے اینٹ بجانے کے بعد کافی سیکھا. جس کا مطلب ہے کہ تصدیق یہ کی جا رہی ہے کہ اصل میں کہیں لڑائی اور جھگڑا اس وقت چل رہا ہے. جو فواد چودھری صاحب نے یہ ٹویٹ کیا ہے اور وہ واضح انداز کے اندر یہ بتاتے ہوئے نظر آ رہا ہے. آپ اندازہ اس بات سے کر لیں کہ یہ سب انہوں نے اپنے ٹرپس شروع کر دیے ہیں. اور سمری والی خبر میں نے آپ کو بتائی تھی کہ سمری نہیں آئی، میں اب بھی کہہ رہا ہوں کہ سینیورٹی لسٹ ضرور آ گئی ہے. وہ سینیورٹی لسٹ جو ہے وہ وزارت دفاع کو بھیجی جاتی ہے، اس سے آگے سمری بنتی ہے اور وہ سمری منڈے کے روز پروسیس ہوگی. یہ اب تک کی خبر ہے، اس میں اگر کوئی چینج نہیں آ گئی، لیکن حکومت خود سے خبریں چلوا رہی ہے اپنے رپورٹرز اپنے ٹی وی چینلز کے ذریعے کہ ان کو کوئی ڈوزیئر، کوئی سمری کسی قسم کی نہیں ملی، کوئی اس قسم کی چیز ان کے پاس نہیں آئی. لیکن اگر سمری نہیں آئی تو یہ بھی آپ کی نالائکی ہے. آپ تو ہمیں کہہ رہے تھے کہ 20 تاریخ کو اب حامد میر اور انصار عباسی صاحب سے پوچھنا چاہیے 20 تاریخ تو کل ہے، کیا سمری آ گئی ہے کل جو 20 تاریخ کو آرمی چیف اپوائنٹ ہو جائیں گے؟ لیکن وہ کہیں گے جی ہم نے تو کہا تھا قریب آس پاس. میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں آج کل توشہ خانہ اور قومی خزانے کا بہت شوق ہے. آج فضل الرحمان جو ہیں وہ گئے ہوئے تھے وہاں پہ کیا کہتے ہیں کراچی کے اندر، اور وہ کس جہاز کے اوپر تھے؟ وہ وزیر اعظم کا پاکستان ایئر فورس کا جو جہاز ہے اس کے اوپر سوار تھے. آپ اندازہ اس بات سے کریں کہ پاکستان کے پیسوں سے چلنے والا جو جہاز ہے کیا وہ شٹل سروس کے طور پہ اوبر یا کریم کے طور پہ کام کرتا ہے؟ پہلے ایک اشتہاری شخصیت کو لندن سے لے کے آئے، اب فضل الرحمان کس کیپیسٹی کے اندر وزیر اعظم کا جہاز استعمال کر رہے ہیں. لیکن کوئی بات نہیں ہے. آج اسحاق ڈار صاحب اچانک ٹی وی کے اوپر رونما ہوئے، انہوں نے کہا کہ عوام ڈیفالٹ کی خبروں پر کان نہ دھریں. بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ نہ کرے پاکستان کبھی بھی ڈیفالٹ کرے، ہم کبھی بھی یہ نہیں چاہتے. ہم کبھی ایسا کوئی بھی پاکستانی کوئی بھی جو ہے وہ نہیں چاہے گا اس کا ملک اس طرف جائے. ان کا جی سکوک بانڈز کی ادائیگیاں ہم کریں گے. مسئلہ یہ ہے کہ سر اوپن مارکیٹ کے اندر 230 روپے پہ ڈالر پہنچنے کے دعوے کیے جا رہے ہیں اور 1 ارب ڈالر کی آپ نے کرنا ہے، پیسے آپ کو مل نہیں رہے، تو پھر قوم سوال تو اٹھائے گی. لیکن ظاہری بات ہے اب اس کے اوپر بالکل بھی توجہ دینے کے لیے تیار نظر نہیں آتے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مزید اپڈیٹس لے کے آؤں گا. خدا حافظ.